बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम बैक। आज हम पिछले ट्यूटोरियल में हम लूप्स भी कवर किए और साथ हमने एक ब्रेक स्टेटमेंट और कंटिन्यू स्टेटमेंट के बारे में पढ़ा। आज हम देखते हैं कि आज हमने क्या करना है। आज हम नेस्टेड लूप के बारे में पढ़ेंगे। अब जिस तरह हमने नेस्टेड इफ एल्स के बारे में पढ़ी थी कि नेस्टेड इफ का क्या है कि अगर हम इफ के लूप के इफ बॉडी के अंदर एक और इफ यूज करें उसको हम नेस्टेड इफ कहते हैं। इस तरह अगर हम लूप के अंदर एक और लूप को यूज करें उसको हम कहते हैं नेस्टेड लूप। ये हम इसका यूज कहाँ पे करते हैं, हमारे पास डिफरेंट किस्म की शेप बनाने के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। और उसके बाद हमारे पास हम जब अरे में आएंगे तो अरे में हम पढ़ेंगे 2D अरे, 3D अरे, 1D अरे। तो उसमें अगर वैल्यू वगैरह इंसर्ट करनी हो या वैल्यू डिस्प्ले करवानी हो तो हम क्या करते हैं कि हम उसके लिए हम ये इसका लूप को इस्तेमाल करते हैं। और साथ अगर हमने 3D में और सॉर्टिंग वगैरह करनी हो तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि हमारे पास ये हमें नेस्टेड लूप का हमें यूज करनी पड़ती है। अब हम नेस्टेड फॉर लूप के बारे में देखते हैं कि हमने एक प्रोग्राम लिखना है जिसकी मदद से हम ये वाला एक पैटर्न बनाए। अब सबसे पहले हमारे पास क्या होगा, हमारे पास सबसे पहले हमने इसकी टोटल नंबर आप देखिए कि टोटल काउंट कितनी है, 1 2 3 4 5। हमारे पास क्या होगा कि हमारे पास हमने इसका सिंटैक्स तो वही है जिस तरह हमने सिर्फ लूप के अंदर लूप इस्तेमाल करनी है। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हमारे पास ये 5 स्टार है। 5 स्टार प्रिंट करवाने के लिए हम i = 5 रख लेंगे और हमने हर दफा क्या करना है कि उसकी उतनी दफा चलनी है ताकि उतनी दफा चले और उतने स्टार प्रिंट करवा दे और उसके बाद ये बाहर आ जाए। इसमें अब हम देखते हैं कि सबसे पहले हमने क्या करना है। तो हम अपना वो कंपाइलर ओपन करते हैं और इसमें जाके सबसे पहले हमने क्या करना है। अच्छा, हमने सबसे पहले एक इंटीजर i ले लिया, एक हमने j ले लिया। अब उसके बाद हमने सिंपली क्या किया कि हमने एक फॉर लूप लगाई, उसमें सबसे इंटीजर i = 0, i < 5 या आप i ये कर लो, i = 1 कर लो, i < 5 कर लो, i ++ कर लो, ये आपकी अपनी मर्जी है। अब ये क्या होगा, ये तो होगी, इसको हम आउटर लूप बोलते हैं। अब हमने हमारे पास सिनेरियो क्या था कि हमने क्या करना है कि हमने सबसे पहले सिर्फ 1 प्रिंट करवाना है, फिर हमने 2 प्रिंट करवाने हैं, फिर हमने 3 प्रिंट करवाने हैं। अब इसको हम किस तरह इस्तेमाल करेंगे, पहले हम j हम स्टार्ट करवाते हैं i से, j से स्टार्ट हो और j से स्टार्ट हो और j = 1 से स्टार्ट हो और क्या करे, कब तक चले, जब तक j < i ना हो जाए और j में हमें इंक्रीमेंट करता जाए। और साथ फिर करे गया, हम चाहते हैं कि जैसे ये हो तो फिर उतने हमें स्टार प्रिंट कर दें। जैसे ये स्टार प्रिंट हो जाए, जब नेक्स्ट लूप आए तो फिर हमारे पास क्या आ जाए कि वो एक नेक्स्ट लाइन पे चला जाए। तो फिर हम एक एंडल लगा देंगे इस लूप के बाहर, cout एंड l, ये हो गया। अब हम इसको एग्जीक्यूट करते हैं और अभी देखें सबसे पहले कि ये इसको हम आउटर लूप बोलते हैं और ये इनर लूप बोलते हैं। अब सबसे पहले i = 1 होगा तो इसने उतनी दफा चलना है कि i = 1, j < i। उसने कितनी दफा, उसने भी j < 1 एक टाइम ही चलना है। दोबारा फिर क्या होगा, इंक्रीमेंट हुआ और इसकी वैल्यू 2 हो जाएगी। एक मैं आपको ये हो जाएगा। उसके बाद उसने क्या करना है कि हमारे पास j = 1, एक स्टार प्रिंट हो गया, दूसरी दफा इंक्रीमेंट किया 2 हो जाएगा, j < 2 हो तो फिर एक और स्टार प्रिंट हो जाएगा। तीसरी दफा जब चलेगा तो कंडीशन फॉल्स होगी और एक और एंडल हो जाएगा और उसके बाद हमें ये दोबारा फिर i में 3 हो जाएगा और ये फिर इस तरह चलता रहेगा। ये नेस्टेड लूप, नेस्टेड फॉर लूप। इसको एग्जीक्यूट करते हैं और देखते हैं इसका आउटपुट क्या आती है। ये जी हमारे पास जो रिक्वायर आउटपुट यही थी। हेलो जी, हमारे पास आउटपुट यही हम कह रहे थे कि इस तरह की आउटपुट आनी चाहिए। अगर आप इसमें कुछ और करना चाह रहे हो तो आप सिंपल ये करो कि आप इसमें जाके ये कर दो थोड़ा सा टी। अब इसको एग्जीक्यूट करके देखो कि अब क्या आएगा। अब ये देखें
اب اس نے وہ وقفے دے دی. یہ آپ کی اپنی ہے لیکن ہم سمپل یہی رکھتے ہیں کہ ہمارے پاس یہی ہو صرف. ٹھیک ہو گیا. یہ تھا ہمارے پاس کہ ہم نے نیسٹڈ لوپ کو استعمال کس طرح کرنا ہے. لیکن اس میں ایک پوائنٹ آپ سے مس ہو گیا کہ اس میں یہ جو لوپ چلنی ہے نا ٹوٹل لوپ ہاؤ مینی ٹائم ٹوٹل لوپ رن کہ ہمارے ٹوٹل ایگزیکیوٹ کتنی ہے. اس طرح کیا ہوگا کہ ہمارے پاس جو L1 پلس L2 ٹائم کراس L2 ٹائم اگر فرض کرو ہمارے پاس ادھر ہم اسی کو کنٹرول سی کنٹرول نیو کنٹرول آل اور کنٹرول ویو کرتے ہیں تو اس میں اگر فرض کرو 5 ہے نا تو اس نے کیا ہونا ہے کہ ہماری دفعہ 25 دفعہ لوپ چلنی ہے. سب سے پہلے اس نے چلنا کیسے کہ سی آؤٹ سب سے پہلے آئی ہو جائے گا اور اس کے بعد پھر کیا ہو جائے گا ساتھ جی آ جائے گا اور اس کے بعد اینڈل آ جائے گا. میں آپ کو اس کی نا یہ دکھاتا ہوں اصل میں یہ کس طرح ہوگا. کس طرح یہ آ جائے گا اور اس میں کیا ہوگا ایک تو ہو گیا یہ اور اس کے بعد یہ آئی آ جائے گا اور ساتھ یہ آ جائے گا اور ساتھ ہم یہ کر لیتے ہیں بس یہ ہو جائے گا جی اور اس کے بعد یہ ہمارے پاس آ جائے گا. اب آپ نے اس کی آؤٹ پٹ خود ہی دیکھ لینی ہے اور آپ کو سمجھ آ جائے گی یہ 25 ٹائم ٹوٹل رن ہوگا کہ اس کا ٹوٹل سائز جتنا ہے اور اس کا ٹوٹل آپس میں ان کو ملٹیپلائی کریں گے یہ اتنی دفعہ یہ رن ہوگا. اب اس کو دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوگا کہ اس نے پہلے 1 یہ اس نے ٹوٹل 25 ٹائم پہلے آؤٹر 1 ہوگی اور اس نے 5 دفعہ اندر والی کو چلانا ہے پھر آؤٹر 2 ہوگی پھر اس نے اندر والی کو پھر 5 دفعہ چلانا ہے. یہ اس طرح ہماری لوپ نے کنٹینیو رہنا ہے. ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس آپ سے یہ کوشچن پوچھا بھی جا سکتا ہے کہ یہ فار لوپ اگر 2 نیسٹڈ لوپ ہوں تو اگر وہ 5 دفعہ ہر ایک 5 دفعہ چاہیے تو وہ ٹوٹل کتنی دفعہ چلے گی تو وہ ٹوٹل 5 کراس 5 ٹائم چلے گی. ٹھیک ہو گیا. اور اب ہم ایک اور آتے ہیں کہ ہم ایک اور شیپ پہ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ نے یہ شیپ خود بنانی ہے. اب اس شیپ میں سب سے پہلے آپ کیا کرو گے کہ آپ نے اتنی آپ نے سپیس کریٹ کروانی ہے اور پھر آپ نے وہ ایک سٹار پرنٹ کروانا ہے اور اینڈل لگا دینا ہے. اس کے بعد پھر ایک اور 3 سپیس پرنٹ کروانی ہے یہاں پہ 2 یہاں پہ 4 یہاں پہ 0 اور آپ نے ٹوٹل وہی 5 لینا ہے. جسٹ اس کی تھوڑی سی آپ نے فرق صرف یہاں پہ آئے گا. یہ دیکھو جی میں آپ کو تھوڑا سا گیس دے دیتا ہوں باقی اس کو آپ خود امپلیمنٹ کیجئے گا. آپ نے سب سے پہلے اس لوپ کے بعد آپ نے سی آؤٹ اتنی دفعہ کیا کرنا ہے صرف آپ نے ادھر پہلے آپ نے وہ ایڈجسٹ کرنا ہے کہ آپ نے کتنی وہ استعمال کرنا چاہ رہے کتنی آپ نے وہ سپیسز آپ نے پرنٹ کروانی ہے. ٹھیک ہے. آپ نے ادھر 5 لے لو ادھر آپ نے اس طرح کی چینجنگ وغیرہ کر کے آپ نے یہ پیٹرن آپ نے بنانا ہے. ٹھیک ہو گیا. یہ اپنے پیٹرن آپ کے ذمہ ہے آپ نے یہ خود امپلیمنٹ کرنا ہے. اس کے بعد ہم انشاءاللہ اپنے آنے والے نیکسٹ لیکچر میں اب ہم ارے کے بارے میں سٹارٹ کریں گے. اس سے پہلے میری ایک ریکویسٹ ہے کہ ہم جب ارے سٹارٹ کریں گے اس سے پہلے آپ کو لوپ کا اس میں ہم یوز کریں گے تو آپ پلیز اس لوپ کو کلیئر کر لیں. آپ یہ میری ویڈیو دیکھیں. اگر میری ویڈیو سے نہیں سمجھ آ رہی کسی اور کی ویڈیو دیکھیں تو آپ پلیز اس کو لوپ کو بالکل کلیئر کر لیں کیونکہ آگے ہم نے ارے استعمال کرنی ہے. ارے میں آ کے یہ سارا کام ہوگا. ٹھیک ہو گیا. اس کے بعد اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو آپ اس سے کوئی شیئر بھی کیجئے دوستوں کے ساتھ. آپ دوستوں کو بھی بتائیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ کے بارے میں پتہ چلتا رہے. شکریہ. اللہ حافظ.